जो आसपास की दुकानें हैं पीपल मंडी में, उन दुकानों में आग लगी हुई है। उस आग को बुझाने की कोशिश यहाँ पर जारी है। इमदादी कार्रवाइयां जारी हैं। आसपास जली हुई गाड़ियों का मलबा बिखरा हुआ है और उस मलबे में भी इस वक्त आग लगी हुई है। फरार जी तारिक, जिस तरह के हम देख सकते हैं आग पूरी तरह से भड़क रही है। इस वक्त जो इर्द गिर्द मौजूद दुकानों को भी अपनी लपेट में लेती जा रही है आहिस्ता आहिस्ता। इमदादी सरगर्मियों की जहां तक बात की जाए तो इस वक्त तक हम ये देख रहे हैं कि वहां पर लोग अपनी मदद आप के तहत इस आग को बुझाने की कोशिश में मसरूफ है। इमदादी टीमें भी वहां पहुंच चुकी हैं, पुलिस एहलकार वहां पर मौजूद है और वहां पर जो जख्मी हालत में लोग अफराद मौजूद थे उनको लेडी रेडिंग अस्पताल में मुंतकिल कर दिया गया है। अब से कुछ देर पहले हमारे नुमाइंदे नासिर दावर ने हमें बताया कि इमरजेंसी की सूरत हाल है। इस वक्त अस्पताल में भी वहां पर जख्मियों को लाया जा रहा है। चूंकि आग के बाद कुछ जख्मी ऐसे जो झुलस गए हैं तो इसलिए उनको और 3 अफराद उसमें जाँ बहक हुए हैं, उनको भी लेडी रेडिंग अस्पताल में ही मुंतकिल किया गया है। आप देख सकते हैं किस तरह करीब खड़ी गाड़ियां और सवारियां आग की लपेट में आ चुकी हैं। धुएं के बादल आसमान तक पहुंचे हुए हैं और धमाके के बाद की सूरत हाल आप इस वक्त दुनिया न्यूज की स्क्रीन पर देख सकते हैं। जी फरा, और इस सूरत हाल को देखकर अंदाजा लगाया जा सकता है कि जिस तरह से इस तरह के हमलों में, बम हमलों में, खुदकुश हमलों में शार्पनर्स का इस्तेमाल हमने देखा और ऐसी चीज़ें जो उड़कर लगती हैं और उससे बड़ी तादाद में लोग जाँ बहक होते हैं। उसके साथ साथ इसमें आतिशगीर मादा भी बहुत बड़ी मिकदार में इस्तेमाल किया गया है, जिसके बायस आसपास की इन दुकानों में आग लग गई है। मुताद्दिद गाड़ियाँ यहाँ पर तबाह हो गई, उनका मलबा बिखरा हुआ है। अब तक की इत्तलात के मुताबिक कम अज़ कम 3 अफराद जाँ बहक हो गए हैं, 25 के करीब अफराद जख्मी हैं। लेडी रीडिंग अस्पताल पेशावर में पहुंचाया जा रहा है। जख्मियों की हालत नाजुक है, जिसके बायस खदशा जाहिर किया जा रहा है कि जाँ बहक होने वालों की तादाद में इजाफा भी हो सकता है। और इस वक्त नाजरीन आप अपनी स्क्रीन पर ये कुछ देर पहले के मनाजिर हैं पेशावर के पीपल मंडी में होने वाले धमाके के बाद जिस तरह से आसमान पर धुआं उठा था, जिस तरह से धुएं के बादल आसमान पर देखे जा सकते थे, ये वो मनाजिर हैं। 2 खवातीन हमलावरों के शहर में दाखिल होने की इत्तला थी और उसके बाद पुलिस और कानून नाफिज करने वाले इदारों के अहलकार इनकी तलाश में थे, अपनी कार्रवाइयां अंजाम दे रहे थे, सिक्योरिटी इंतजामात बढ़ा दिए गए थे और उसके बाद ये वाकया पेश आया है। पेशावर के पीपल मंडी में ये धमाका हुआ है। अब तक की इत्तलात के मुताबिक कम अज़ कम 3 अफराद जाँ बहक और 25 जख्मी हुए हैं, जिन्हें पेशावर की लेडी रीडिंग अस्पताल में पहुंचा दिया गया है। ये मनाज़िर हैं पीपल मंडी के और यहाँ मौजूद हैं हमारे नुमाइंदे इमरान बुखारी। जी इमरान, बताइएगा कि इस वक्त ताज़ा तरीन सूरत हाल क्या है, क्या मनाजिर देख रहे हैं आप? जी इमरान, क्या आप मेरी आवाज सुन पा रहे हैं? ये बताइएगा कि इस वक्त ताज़ा तरीन सूरत हाल क्या है, क्या मनाजिर देख रहे हैं आप जाए वकुआ पर इस वक्त? करीब खवातीन के मशहूर जो खरीदारी का मरकज है मीना बाजार में वाकई एक मार्केट के पास हुआ है। धमाके के नतीजे में मीना बाजार में वाकई मस्जिद, मार्केटें और कई दुकानें मुनहदिम हो गई, जबकि कई घरों दुकानों को नुकसान पहुंचा है। इस वक्त मलबे तले दबे अफराद की तलाश जारी है और मलबे के नीचे से मुताबिक अफराद, जिनमें खवातीन और बच्चे शामिल है, इनको निकाला गया है, लेडी रेडिंग हॉस्पिटल मुंतकिल कर दिया गया है। क्योंकि धमाके के नतीजे में जो इर्द गिर्द के जो घर जिनको नुकसान पहुंचा है, जिनमें दरारें बढ़ चुकी है, उधर से भी लोगों को निकाल कर महफूज मकामात की जानिब मुंतकिल किया जा रहा है। जी इमरान बुखारी, आप क्या बता रहे हैं? मस्जिद की इमारत को नुकसान पहुंचा है या धमाके के नतीजे में मस्जिद मुनहदिम हो गई है? इमरान बुखारी, आप हमें क्या बता रहे हैं? मस्जिद की इमारत को नुकसान पहुंचा है या धमाके के नतीजे में मस्जिद मुनहदिम हो गई है? सारी किधर जो धमाका जब हुआ है तो इसके साथ ही जो बाजार के दरवाजे में जो कुछ बाजार के करीब जो मस्जिद है वो मुकम्मल तौर पर मुनहदिम हो गई है। जब करीब जो मार्केटें हैं, दुकानें हैं, वो भी मुनहदिम हो चुकी है। इर्द गिर्द के घरों को भी नुकसान पहुंचा है। कई दुकानें घरों और दुकानों में दरारें पड़ चुकी है। मीना बाजार खवातीन की खरीदारी का एक मशहूर मरकज है। यहाँ दिन के औकात में खवातीन की बड़ी तादाद खरीदारी की आती जाती है और यहाँ पर इस वक्त धमाके के नतीजे में जो अफराद मलबे तले दबे हुए हैं उनको निकालने की भी कोशिश की जा रही है। कोई मशीनरी नहीं है और इधर की जो मकामी लोग हैं उनके मुताबिक ये कहा जा रहा है कि उनके साथ कोई इमदाद नहीं की जा रही। तो पुलिस को भिजवाया गया है और कोई इमदादी टीम इधर नहीं पहुंची है और पुलिस भी सिर्फ हिफाजत के लिए खड़ी है। सारे इमरान बुखारी, धमाके की नौयत मालूम हो सकी? इमरान बुखारी, धमाके की नौयत मालूम हो सकी? आया ये खुदकुश हमला है, कार बम हमला है, टाइम डिवाइस के जरिए धमाका किया गया है, नौयत मालूम हो सकी इसकी? इमरान बुखारी, इस वक्त वहां पर लोगों का शोर, एम्बुलेंसेस के हूटर और इमदादी कार्रवाइयां सभी कुछ जारी है, इस वजह से हम शायद नहीं सुन पा रहे। इमरान बुखारी, बताइएगा कि
دھماکے کی نوعیت معلوم ہو سکی؟ آیا یہ خودکش حملہ ہے، کار بم حملہ ہے یا ٹائم ڈیوائس کے ذریعے دھماکہ کیا گیا ہے؟ ابھی تک جو دھماکے کے بعد جو دھوئیں کا ایک غبار تھا آسمان کی جانب اٹھا تھا، تو اس سے یہ ظاہر ہو رہا تھا کہ یہ دھماکہ کار بم دھماکہ ہے۔ تاہم مینا بازار کے اندر کی جانب گاڑیوں کا آنا ممکن نہیں ہے۔ مینا بازار مین گیٹ ہے، وہاں پر لوہے کی سلاخیں لگا کر گاڑیوں کا داخلہ اندر منع کر دیا گیا ہے، جبکہ باہر کی جانب جو سڑک جو کچھ بازار کی جانب واقع ہے، ممکنہ طور پر یہ امکان ظاہر کیا جا رہا ہے کہ ادھر شاید کسی نے بارودی سے بڑی گاڑی کھڑی کر دی ہو، جس کے نتیجے جب بلاسٹ ہوا ہے تو یہ مسجد، مارکیٹیں، دکانیں منہدم ہو گئی ہیں۔ اس وقت نعمت شکر کا سماں ہے جن لوگوں کے بچے، خواتین مارکیٹ میں ادھر آئے تھے خریداری کے لیے، یہاں پر ابھی لاپتہ ہو چکے ہیں۔ وہ جو کہ ہلاک ہو چکے ہیں دھماکے کے نتیجے میں، جن کو اطلاعات مل رہی ہے، تو سارے ادھر رونے پیٹنے کی آوازیں آ رہی ہیں۔ خواتین کی ایک بڑی تعداد بھی بازار سے رخ کر رہی ہے، جن کے گھروں کی خواتین یہاں خریداری کے لیے آئی تھی۔ اس وقت بھی ملبے تلے دبے افراد کی تلاش جاری ہے، تاہم کوئی مشینری نہیں ہے ادھر لوگوں کے پاس۔ صرف عام لوگ جو ہے، جو دکاندار ہیں، جو ارد گرد کے لوگ ہیں، وہ آگے یہاں پر اپنے ہاتھوں سے جو ملبے کو ہٹا رہے ہیں، جبکہ یہاں پر مشینری کی سب شدید ضرورت ہے۔ پولیس جو موقع پر پہنچی ہے وہ صرف سیکیورٹی کے انتظامات کر رہی ہے، امدادی کارروائیوں میں حصہ نہیں لے رہی ہے۔ مقامی لوگ کا شکوہ ہے اور وہ پولیس کے ساتھ بھی اسی بات پہ لڑ جھگڑ رہے ہیں، جبکہ پولیس کے مطابق وہ اپنی سیکیورٹی کی ڈیوٹی کر رہے ہیں تاکہ کوئی اور ناخوشگوار واقعہ یہاں پر ہو نہ سکے۔ عمران بخاری، یہ بھی بتائیے گا کہ یہاں پر آپ نے ابھی تک کیا دیکھا؟ کیا پولیس کے اعلیٰ حکام اور اعلیٰ شخصیات میں سے کوئی پہنچا ہے؟ عمران بخاری، اعلیٰ پولیس حکام اور اعلیٰ شخصیات میں سے اب تک کوئی یہاں پر پہنچا ہے؟ اس وقت تک یہاں پر جو پولیس پارٹیز کے علاوہ وہ بھی مقامی پولیس تھانے کی جو نفری ہے وہ صرف پہنچے، باقی ابھی تک یہاں پر کوئی بھی نہیں پہنچا۔ یہ بازار ایک تنگ گلی واقع ہے جہاں پر جو پیدل آمد ممکن ہے، جبکہ گاڑی یا موٹر سائیکل وغیرہ سے اندر داخل ہونا مشکل ہوتا ہے، تو اس وجہ سے یہاں پر امدادی کارروائیوں میں بھی لوگوں کو مشکل کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ جو پیول منڈی ساتھ ہے وہاں پر بھی ہر وقت ٹریفک جیم رہتی ہے، جبکہ جو دائیں ہاتھ پہ جو تحصیل بازار کا جو ایریا ہے وہاں پر بھی رش کی کیفیت رہتی ہے۔ اس وجہ سے یہاں پر اس وقت تک کوئی نہیں پہنچ سکتا، اور جو مقامی پولیس ہے وہ اس وقت پہنچی ہوئی ہے۔ جو ایمبولینس گاڑیاں ہیں وہ تحصیل بازار کی جانب کھڑی ہیں، حکم و پیش یہاں سے کئی سو گز کا فاصلہ طے کرنے کے بعد ہی کسی زخمی کو باہر سڑک پہ نکالے جاتے ہیں، جہاں سے پھر اسے ہاسپٹل منتقل کیا جا رہا ہے۔ یہاں پر لوگوں میں شدید غم و غصہ پایا جا رہا ہے، کیونکہ شہری حکومت ہے، جو دوسرے ادارے ہیں، ان کی جانب سے کوئی مشینری پرووائڈ نہیں کی گئی کہ طرح پر ملبے کو ہٹایا جائے۔ ابھی بھی ملبے چلے، لوگوں کے مطابق ملبے کے نیچے سے جو دبے ہوئے لوگ ہیں ان کی چیخوں پکار کی آوازیں سنائی دے رہی ہیں، اور اگر کچھ وقت تک انہیں نہ نکالے گئے تو کئی لوگوں کی ہلاکتوں کا بھی خدشہ ہے۔ اس وجہ سے یہاں کے لوگوں میں غم و غصہ پایا جا رہا ہے، وہ پولیس کے ساتھ بھی لڑ جھگڑ رہے ہیں، آفس میں بھی ان کی ہاتھا پڑی ہوئی ہے، جبکہ جو خواتین آ رہی ہے انہیں بھی یہاں سے نکالا جا رہا ہے کہ خدا نہ خواستہ یہاں پر کوئی اور ایسا ناخوشگوار واقعہ نہ ہو جائے۔ جبکہ بجلی کی تاریں جو دھماکے کے نتیجے میں ساری زمین پہ آ پڑی تھی، ان کے لیے ابھی وابدہ کو کہہ کر بجلی کی سپلائی منقطع کر دی گئی ہے۔ سارے عمران بخاری، یہ بتائیے گا، آپ کا کہنا ہے کہ ملبے تلے بہت سے افراد کے دبے ہونے کا خدشہ موجود ہے اور چیخو پکار بھی سنی جا رہی ہے ان کی ملبے کے نیچے سے، اس جگہ پر آگ بھی لگی ہوئی ہے، آگ پر کس حد تک قابو پا لیا گیا ہے؟ جی عمران، یہ جاننا چاہیں گے کہ وہاں پر ملبہ تو پڑا ہوا ہے دکانیں منہدم ہونے کے باعث، لیکن جائے وقوع پر آگ بھی لگی ہوئی ہے، آگ پر کس حد تک قابو پا لیا گیا ہے اب تک؟ جی، یہاں پر جس مقام پہ دھماکہ ہوا ہے یہاں پر قریب ہی ایک پانی صابی فائر بریگیڈ کی گاڑیاں یہاں پر نہیں پہنچ سکی تھی، جو راستے تھے وہ بلاک ہو گئے تھے دھماکے کے فوراً بعد۔ جو آگ ہے وہ روئی کی گودام میں لگی ہوئی ہے، اس کو بجھانے کی کوششیں کی جا رہی ہیں۔ جی عمران، آپ کا یہ بھی کہنا ہے کہ امدادی سرگرمیاں صرف اپنی مدد آپ کے تحت کی جا رہی ہیں، تو کیا آپ کی کسی اعلیٰ حکام سے یا پولیس اہلکاروں سے بات ہو پائی کہ امدادی سرگرمیاں یا امدادی ٹیمیں کب تک وہاں پہنچ پائیں گی؟ جی عمران، بتائیے گا کہ وہاں پر امدادی سرگرمیاں اپنی مدد آپ کے تحت جاری ہیں، کہیں کوئی امدادی ٹیمیں کب تک پہنچ پائیں گی وہاں پر؟ عمران بخاری سے غالباً فرا ہمارا رابطہ منقطع ہو گیا ہے۔ بڑی حد تک آگ پر قابو پا لیا گیا، لیکن جو ایک روئی کا گودام تھا پیپل منڈی میں، اس میں اب تک آگ لگی ہوئی ہے، اس آگ کو نہیں بجھایا جا سکا ہے۔ لوگ غم و غصے میں ہیں، ایک آہو بکا ہے، چیخ و پکار ہے، زخمیوں کو وہاں سے اب منتقل کیا جا رہا ہے،
अस्पताल मुंतकिल किया जा रहा है। और आप देख सकते हैं किस तरह से इन गाड़ियों का मलबा यहाँ पर बिखरा हुआ है, इसमें आग लगी हुई है और जिस पैमाने पर तबाही फैली उसको देखकर इस धमाके की शिद्दत का अंदाजा लगाया जा सकता है। इमरान बुखारी